अस्सलाम वालेकुम। एवन टीवी की इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं मुनीबा अख्तर और मैं हूं अनीसा खालिद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। चिन्योट ने नए तैनात होने वाले डीपीओ डॉक्टर नवीद आतिफ ने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। बर वक्त इंसाफ की फरहमी, अमन अमान का क्याम, कम्यूनिटी पोलिसिंग का फरोग मेरी तरजीह है। डीपीओ का बयान। तफसीलात के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर चिन्योट ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। पुलिस अफसरान ने डीपीओ का इस्तकबाल किया। पुलिस के चाकू चबंद दस्ते ने डीपीओ को सलामी दी। डीपीओ का डॉक्टर नवीद आतिफ ने यादगार शोहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई। इस मौके पर शोहदा पुलिस के दर्जात की बुलंदी, मुल्क की सलामती के लिए दुआ की गई। डीपीओ ऑफिस अमले से तारीफी मुलाकात, अमन अमान समेत मुख्तलिफ मामलात पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए डीपीओ का कहना था कि शहरियों की जान माल की हिफाजत, अमन अमान का कयाम, कम्यूनिटी पोलिसिंग का फरोग मेरी तरजीहात में शामिल है। जिला भर के तमाम थानों में बगैर किसी मुश्किल के शहरियों के मुकदमात के इंदराज को यकीनी बनाया जाएगा। शहर के अमन अमान को हर सूरत यकीनी बनाकर शहरियों को पुरअमन माहौल फराहम करेंगे। दयानतदारी और फराइज शनास पुलिस अहलकारों को हमेशा सराहा जाएगा। शहरियों के मसाइल हल करने के लिए मेरे दफ्तर के दरवाजे हर वक्त खुले रहेंगे। अब रुख करते हैं कराची की तरफ, जहां से हमारे नुमाइंदे मुश्ताक और रहमान जाहिद की रिपोर्ट के मुताबिक कराची में इस वक्त गटर के ढक्कन और खुले हुए नाले कराची का सबसे बड़ा मसला बन चुके हैं। एशिया के सबसे बड़े अस्पताल SIUT के सामने 2 मेन हॉल खुले पड़े हैं। आज 3 बजे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और वजीर आला सिंध मुराद अली शाह भी यहाँ मौजूद थे, लेकिन इसके बावजूद इंतजामिया हरकत में नहीं आई और इसे बंद करने का कोई बंदोबस्त नहीं किया गया। अगर गफलत का यही सिलसिला इसी तरह जारी रहा तो कई मजीद मासूम जाने भी जा सकती हैं। कराची फंक्शनल लीग PS98 के सदर राशिद सुमरो, जनरल सेक्रेटरी मौला बख्श मेहर और सैफुल्ला सिंधी मजदूर जिशान मलाह के साथ डिस्ट्रिक्ट ईस्ट प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि चंद साल पहले समीउल्लाह सुमरो ने सचल गोट के रिहायशी मजदूर जिशान मलाह से 15 लाख रुपए में जमीन का सौदा किया था, जिसमें से सिर्फ 1 लाख रुपए अदा किए गए थे, जबकि बाकी 14 लाख रुपए देने की बजाय समीउल्लाह सुमरो खरीदारी की गई, जबकि फरोख्त करके फरार हो गया। तफसीलात के मुताबिक इनका कहना था कि जब इसे कहा गया कि गरीब जिशान मल्ला को इसकी ज़मीन की रकम अता करें, तो रकम देने के बजाय सोशल मीडिया पर यह कह रहे हैं कि मुझे राशिद सुमरो और मौला बख्श मेहर जान से मारने की धमकियां दे रहे हैं, जबकि इसे ऐसी कोई धमकी नहीं दी गई। वो सिर्फ गरीब मजदूर जिशान की रकम हड़पने के लिए ये सब ड्रामा कर रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि समीउल्लाह सुमरो के खिलाफ दीगर कई शिकायत भी मौसूल हुई हैं। इसने यहाँ के लोगों से फ्रॉड किए हैं और अब वो फरार हो चुका है, जिसके खिलाफ जल्द कानूनी कार्रवाई की जाएगी। शाहकोट खिदमत मरकज सेंटर में आए शहरी जिलीलो ख्वार होने लगे। शहरियों की लंबी लंबी कतारें लग गई। ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने की में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मजीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद राशिद नसीर से। जी राशिद, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, शाहकोट खिदमत मरकज सेंटर में ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए आने वाले शहरियों की लंबी कतारें लग गई हैं, मगर बदकिस्मती से सिस्टम मुसलसल डाउन होने के बायस शहरी शदीद परेशानी में मुब्तला हैं। कतार में खड़े नौजवान बुजुर्ग इंतजार करते दिखाई दे रहे हैं। हमारे कुछ शहरियों से बात हुई तो उनका कहना था कि जी हम सुबह से आए हुए हैं लाइसेंस बनवाने के लिए, हमारी बारी नहीं आ रही। तकरीबन 4 घंटे हो गए हैं। कल भी आए थे, कल भी जलीलो ख्वार हो गए वापस चले गए, और अब भी जो है ना इतनी देर खड़े हो गए तो वापस जा रहे हैं। कुछ ऐसा करे कि ऑनलाइन लाइसेंस जो अप्लाई हो जाए, आवाम को सहूलत हो। एक तो कह रहे हैं कि लाइसेंस बनवाए और दूसरा जो तंग कर रहे हैं। जी बिल्कुल, इनका कहना है कि हम मुसलसल कई घंटों से लाइनों में लगे हुए हैं, लेकिन इंतजामिया का कहना है कि नादरा और दीगर लिंक सिस्टम में तकनीकी खराबी के बायस तमाम प्रोसेस सुस्त रवि का शिकार है। टीमें काम कर रही हैं। सिस्टम की बार बार खराबी न सिर्फ शहरियों के कीमती वक्त का ज़िया है, बल्कि अहम दस्तावेजात के हसूल में भी तखीर का बायस बन रही है। शहरियों ने मुतालबा किया है कि हुकूमत जदीद और मुस्तकम निज़ाम मुतारफ कराए ताकि परेशानी से बचा जा सके। जी बहुत शुक्रिया राशिद, साथ देने के लिए। नाजरीन आगे बढ़े। जितोई में हल्का PP 272 के डामरूवाला तामाड़ा 28 किलोमीटर तवील सड़क का मंसूबा मुकम्मल। इस मंसूबे का बाकायदा इफ्तिताह अवामी MPA और चेयरमैन स्टैंडिंग कम्पनी बराए स्कॉलर्स डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप पंजाब असम्बली राना अब्दुल मनान साजिद ने अपने दस्ते मुबारक से किया। जितोई में इफ्तिताही तकरीब में हल्के के नुमाइंदे और मुअज़्ज़िज़ शख्सियात की बड़ी तादाद ने शिरकत की, जिनमें चीफ कोऑर्डिनेटर PP 272 राना इरफान जमशेद, साबिक चेयरमैन मियाँ तारिक हुसैन,
سابق چیئرمین ملک عابد محمود آرائی، میاں الطاف حسین رانا، عمران ایڈوکیٹ ملک اسلم سندھیا، محمد خان ایڈوکیٹ، میاں ارشد بٹی اور دیگر معزز موجود تھے۔ رانا عبدالمنان ساجد نے کہا ہے کہ 28 کلومیٹر طویل سڑک یہ نہ صرف علاقے کی سفری سہولیات کو بہتر بنائے گی بلکہ مقامی ترقی، کاروبار اور ذرائع آمد و رفت کو بھی فروغ دے گی۔ اس منصوبے پر 59 کروڑ 45 لاکھ روپے کی لاگت آئی ہے، تاہم ای ٹریننگ سسٹم کے ذریعے شفاف اور میرٹ پر عمل درآمد کے باعث کروڑوں روپے کی بچت ممکن ہوئی ہے۔ یہ منصوبہ حلقہ PP 272 کی ترقی کا آغاز ہے اور رانا عبدالمنان ساجد کی عوامی خدمت اور شفاف قیادت کی روشن مثال بھی ہے۔ ٹھٹھہ کے 2 مختلف حادثات میں 2 افراد جاں بحق، 12 زخمی ہو گئے۔ ٹھٹھہ کے علاقے گھوڑا باری میں ایک سوزوکی نہر کے پاس الٹ گئی، جس کے نتیجے میں سوزوکی میں سوار 2 افراد خمسیوں اور فقیر محمد مہر نہر میں ڈوب گئے، جن کی لاشوں کی تلاش جاری ہے۔ دوسرا حادثہ غلام اللہ روڈ پر پیش آئے، جہاں شادی کی تقریب میں جانے والوں کی تیز رفتار سوزوکی پک اپ کھائی میں گر گئی ہے، جس کے نتیجے میں مرد، خواتین، بچوں سمیت 12 افراد شدید زخمی ہو گئے ہیں، جنہیں سول ہسپتال مکلی منتقل کر دیا گیا ہے۔ چونیا پیر جہانیہ چوک کا رہائشی عبدالجبار، جو کہ عرصہ دراز سے پیر جہانیہ جنازگاہ اور قبرستان میں اپنی ڈیوٹی اور خدمات سر انجام دے رہا ہے، جو اب اپنی آنکھوں سے محروم اور TB جیسی موذی مرض میں مبتلا ہو چکا ہے، جس کی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، ڈپٹی کمشنر قصور اور اسسٹنٹ کمشنر چونیا تیمور خان سے مدد کی اپیل۔ محمد عبدالجبار نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ میں نے ساری زندگی پیر جہانیہ جنازگاہ اور قبرستان کی صفائی ستھرائی میں اپنی ڈیوٹی کو خدمات سر انجام دی ہیں، اور اب مجھے آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتا، TB جیسی بیماری کا شکار ہو چکا ہوں، مجھے کوئی پوچھنے والا نہیں۔ میں نے پہلے بھی کئی دفعہ وزیر اعلیٰ مریم نواز، ڈپٹی کمشنر قصور اور اسسٹنٹ کمشنر چونیا سے اپیل کی ہے، اب بھی علاج کروانے کی اپیل کرتا ہوں۔ عبدالجبار کا مزید کہنا ہے کہ میں بہت ہی غریب گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں، میرے اتنے وسائل نہیں کہ میں خود اپنا علاج کروا سکوں۔ میری حکومت پنجاب سے اپیل ہے کہ میرا علاج کروایا جائے تاکہ میں پھر سے پیر جہانیہ جنازگاہ قبرستان کی صفائی ستھرائی اور خدمات جیسی ڈیوٹی کو جاری رکھ سکوں۔ نوشہرہ فراز سے رپورٹر رانا عارف راجپوت کی رپورٹ کے مطابق رات گئے نامعلوم مسلح افراد نے نیشنل پریس کلب نوشہرہ فراز پر فائرنگ کر کے حملہ کر دیا۔ فائرنگ کے وقت پریس کلب میں سویا ہوا چوکیدار فرحاد مجید موزانہ طور پر محفوظ رہا، جبکہ حملہ آور فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی سینکڑوں صحافی نیشنل پریس کلب پہنچ گئے اور حملہ آوروں کے خلاف شدید احتجاج کیا۔ صحافی M ظفر، محمد یونس، مولا بخش، غلام شبیر، محمد عادل عباسی، عتیق اور دیگر نے کہا ہے کہ ہمیں حق اور سچ لکھنے سے خوفزدہ نہیں کیا جا سکتا، ہم سچ لکھتے رہیں گے اور اس طرح کی کارروائیوں سے ڈر کر مظلوموں کی آواز بند نہیں کریں گے۔ انہوں نے SPO نوشہرہ فراز میر روہیل کوسو اور دیگر اعلیٰ حکام کو وارننگ دیتے ہوئے کہا کہ اگر 24 گھنٹوں کے اندر حملہ آوروں کو گرفتار نہ کیا گیا تو SSP آفس اور DIG آفس کے سامنے دھرنا دیا جائے گا، جس کا تمام تر ذمہ داری انتظامیہ پر عائد ہوگی۔ صحافیوں نے مزید کہا کہ نوشہرہ فراز کی سڑکیں، راستے اور شہر جرائم پیشہ عناصر کے رحم و کرم پر ہیں اور اب پریس کلب اور صحافی بھی محفوظ نہیں رہے۔ انہوں نے سندھ کے ہوم منسٹر ضیاء الحسن لنجار سے مطالبہ کیا ہے کہ ضلع میں بڑھتے جرائم اور پریس کلب پر حملے کا فوری نوٹس لیا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے تحصیل رپورٹر دیپارپور سید ریاض احمد سے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے تحت DRC کی بروقت مداخلت اور مقامی پولیس کی مؤثر معاونت سے زمین چند ہی دنوں میں واگزار کرا کے اصل مالکان کے حوالے کر دی گئی۔ یہ کارروائی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے اس عزم کی عملی مثال ہے، جس کے تحت عوام کو فوری انصاف، زمینوں پر قبضے سے تحفظ اور میرٹ پر کارروائی کی یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ اگر یہ نظام نہ ہوتا تو سالوں مقدمے بھگتنے پڑتے۔ چکوال میں گزشتہ روز صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان نے جدید الیکٹرونک بسز کا باقاعدہ افتتاح کر دیا۔ چکوال سے ڈڈیار روٹ پر چلنے والی گرین بس کے ساتھ ہمارے چکوال سے A1 TV کے تحصیل رپورٹر آصف علی نائک موجود ہیں، اس پر بات کرتے ہیں۔ جی آصف، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے جو انیشیٹو لیا ہے، یہ گرین بسیں جو پورے پنجاب کے مختلف اضلاع میں جو ہے وہ عوام موجود ہے، جو شہری موجود ہے، ان سے بھی جانتے ہیں کہ یہ جو انیشیٹو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کا، اس بارے میں ان کا کیا کہنا ہے۔ جی ماشاءاللہ جی، یہ جو انیشیٹو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کا بہت پیارا ہے، یہ عوام کی خدمت ہے، یہ عوام دوست حکومت ہے، عوام کے لیے آئی تھی، عوام نے اس چیز کو بہت پذیرائی ملی ہے اور بہت کا فائدہ ہوا ہے۔ جو عام شہری ہیں وہ اس انیشیٹو کو اپریشیٹ کر رہے ہیں اور وہ خصوصی طور پر حکومت کا شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ یہ جو پالیسی ہے، یہ گرین بس والی، یہ عوام دوست پالیسی ہے، اس سے جو ہے وہ اس 20 روپے کرائے سے عوام کو کافی حد تک ریلیف ملے گا۔ جی اور لاڑکانہ سے بیورو چیف سہیل احمد آبڑو کی رپورٹ کے مطابق بیوہ محمد خاتون کا نافرمان بیٹے اور اس کے سالوں کے ظلم و زیادتی کے خلاف احتجاج۔ بھٹو کلوڑوں کی رہائشی بیوہ محمد خاتون پٹانی کلوڑوں نے نیشنل پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے اپنے بیٹے
सद्दाम कलोड़ो और इसके सालों के मुबैना जुल्म और जबर के खिलाफ एहतजाज किया। महमर खातून ने इल्जाम आयद किया है कि इसका बेटा सद्दाम कलोड़ो अपने मुसल्लह सालों राशिद कलोड़ो, वाजिद, माजिद अजहर और अजहर कलोड़ो के साथ मिलकर इसके घर और इसके प्लाट पर कब्जा करना चाहता है, जिसके लिए उन्होंने इसके दीगर बेटों और दमादों पर फायरिंग करके इन्हें डराया धमकाया है। उन्होंने बताया कि वाकये की रिपोर्ट मुतलका थाने में दर्ज कराई गई है, लेकिन पुलिस मुबैना तौर पर रिश्वत के बायस कोई कार्रवाई नहीं कर रही, जिसके बाद इसकी जान का खतरा मजीद बढ़ गया है। पठानी कलोड़ो ने DIG लाड़काना और SSP लाड़काना से अपील की है कि वो फौरी नोटिस देते हुए इसे तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे और इंसाफ दिलाएं। A1 TV की इलाकाई बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद किसी भी खबर से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए A1 TV।